बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आमतौर पर यूएई के हवाले से ख़बरें ज़्यादा होती हैं, लेकिन आज एक व्यूअर ने मुझे मेल की है, काफ़ी लंबी चौड़ी ईमेल है, लेकिन मैं उसका जो क्रक्स है, जो उसका जो जिस्ट है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो ये कहते हैं कि उन्हें कतर में 8,500 जो कतरी रियाल हैं उसकी ऑफ़र हुई है। तो क्या ये मुनासिब रकम है कि अगर वो वहाँ पर जाएं? अब इसमें उन्होंने ये नहीं लिखा कि उनकी अपनी उम्र क्या है और अज़दवाजी हैसियत क्या है, कि वो बाल बच्चेदार हैं, अकेले हैं, सिंगल हैं। लेकिन कतर में 8,500 रियाल की जो तनख्वाह है वो बहुत मुनासिब तनख्वाह है। मुख्तसरन आपको बताऊंगा कि इसका ब्रेकअप वो क्या हो सकता है। अगर आप किसी के साथ शेयर ना करें और यानी रिहाइश शेयर ना करें, खुद से कतर में कोई अच्छी जगह पर, मुनासिब जगह पर अगर आप कोई फ्लैट या अपार्टमेंट लेंगे तो वो तकरीबन 4,000 दरहम में आपको पड़ेगा। थोड़ा सा अपने यानी जो गैर मारूफ जगह हैं या जिन्हें हम कहते हैं सेमी पॉश एरिया या थोड़ा सा आम नॉर्मल इलाके में अगर आप रिहाइश अपनी लेंगे तो आपको 3,000-3,500 रुपये में अपार्टमेंट या फ्लैट मिल जाएगा। लेकिन अगर आप किसी के साथ शेयर करेंगे तो वो रकम आधी हो जाएगी। अब ये तो रिहाइश का हो गया। अगर आप घर में खाना बनाते हैं, खुद से कुकिंग करते हैं, तो उसमें तकरीबन 800 के करीब जो रियाल है वो आपका खर्चा आ जाएगा। यानी चले हम ये लगा लेते हैं जी कि 3,000 आपकी रिहाइश का आ गया और 800 आपका आ गया खाने पीने का। लेकिन अगर आप बाहर खाएंगे तो ज़ाहिर महंगा पड़ेगा। इसी तरह 500 रियाल अगर आप लगा लें तो वो आपका आ जाएगा टैक्सी का किराया 500-600 रियाल महीने का। इसके बाद आप जो जिस जगह पर आप रहेंगे तो उसका कोई 250 से 300 आपका बिजली का बिल आएगा। जी हाँ। और अगर आप अपनी गाड़ी लेंगे तो उसके लिए लाइसेंस होना लाजमी है। लाइसेंस वहाँ पर बहुत मुश्किल से बन रहा है, लेकिन एक मरतबा लाइसेंस बन जाए तो गाड़ी ले लें तो फिर आपका जो टैक्सी का जो किराया है, क्योंकि कतर में पेट्रोल सस्ता है, निस्बतन सस्ता है, तो टैक्सी का किराया आपका बच जाएगा। लेकिन आपको वो गाड़ी की किस्तें अदा करना पड़ेगी। कुल मिला के सारे अखराजात, कपड़ा, लॉन्ड्री वगैरह वगैरह करके, और कभी कभार इंसान बाहर से भी खाता है, तो अच्छी चीज़ें अगर आप अच्छे किस्म का खाना पीना रखेंगे, अच्छी रिहाइश रखेंगे, तो आप ये समझ लें कि तकरीबन 7,000 रियाल आपका खर्चा आएगा। अगर आप अकेले रहेंगे तो आपको बचेगा 1,500 रियाल पर मंथ। और कतर की जो करेंसी है वो इस वक्त जो यूएई का जो दरम है उससे 3-4 रुपये कम है। अगर वो 60 की दरम 60 का है तो कतर 55 का होगा। तो ये सूरत हाल है कतर की। अब कतर में एक चीज़ है कि आजकल वहाँ पर फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है और कतर में इन दिनों आपको होटल अकोमोडेशन और या रिहाइश मिलना नामुमकिन है। उसकी वजह यह है कि कतर एक बहुत छोटा सा मुल्क है और वहाँ पर मैं गुज़श्ता रोज़ भी किसी एक वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि वहाँ पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लाखों की तादाद में शायकीन आएंगे वर्ल्ड कप देखने के लिए, और उनकी अपनी आबादी पता नहीं कुल सारा कुछ मिला के वो कोई 29 लाख या 30 लाख बनती है, यानी एक्सपर्ट्स भी और कतरी खुद भी इसी के लगभग। और उसमें आप ऐड कर लें कि कोई तकरीबन 20 लाख के करीब मज़ीद लोग आएंगे वो देखने के लिए। तो वहाँ पे जितने होटल्स हैं, छोटे बड़े, तमाम के तमाम बुक हैं। यहाँ तक कि जो टूरिज़्म की जो कंपनियाँ हैं या टूर प्रोमोटर्स हैं, जो भी आप कह लें, एजेंसीज हैं, उन्होंने वहाँ पर जो होटल अपार्टमेंट्स उन्हें कहते हैं, अपार्टमेंट बिल्डिंग्स भी उन्होंने पूरी की पूरी बुक कर ली हैं ताकि वो अपने जो उनके जो क्लाइंट्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनको रिहाइश फराहम कर सकें। अलबत्ता जनवरी के बाद जो है वो हालात वहाँ पर जो है वो बेहतर हो जाएंगे रिहाइश के, क्योंकि एकदम से जो कतर में जो लोग उन्होंने वर्ल्ड कप के लिए जो मुलाजमीन हायर किए थे
عارضی بنیادوں پر 6 مہینے کے لیے، سال کے لیے، ظاہر ہے ان کا کانٹریکٹ بھی ختم ہو جائے گا، وہ بھی وہاں سے چلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو شائقین یا ٹورسٹ وہاں پر آئے ہوں گے وہ بھی وہاں سے چلے جائیں گے۔ مختلف کمپنیاں جو ہیں جو اس وقت وہاں پر کام کر رہی ہیں وہ وائنڈ اپ کر لیں گی، وہ وہاں سے چلے جائیں گی۔ پھر جنوری فروری کے بعد ویسے بھی قطر میں وہ ٹورزم سیزن تو ہوتا نہیں، اور کوئی اس طرح کی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے بھی نہیں دوحہ کے علاوہ۔ دبئی میں یا یو اے میں آپ کو بہت سے لوازمات مل جاتے ہیں ٹورزم کے حوالے سے، لیکن قطر میں وہ صورتحال نہیں ہے۔ اور جب گرمی کا موسم شروع ہوتا ہے تو ویسے بھی ٹورسٹ کم آتے ہیں۔ تو اگر آپ کو 8,500 کی جاب مل رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ بہت اچھی جاب ہے۔ اور وہاں پر تو مجھے معلوم ہے کہ لوگ 3,000 ریال پر بھی جا رہے ہیں، 2,500 ریال پر، 2,000 ریال پر، لیکن وہ شیئرڈ اکاموڈیشن میں رہتے ہیں کہ کمرے میں 4 لوگ، وہ اس لیول کی جابز ہوتی ہیں۔ یہ سکل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ کا فیلڈ کون سا ہے، آپ کی سکل کیا ہے، آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے، آپ کا ایکسپیرینس کیا ہے۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، آئی تھنک کہ یہ دس از اے ویری، جسے کہتے ہیں نا کہ میں اب یہ تو نہیں کہوں گا کہ جی لوکریٹو آفر، لیکن یہ ہے کہ دس از اے ویری گڈ آفر فار اینی پروفیشنل اور اینی پرسن جس کا ایج بریکٹ جو ہے وہ جو 30 سال 35 سال کی ایج گروپ میں ہے، تو اس کے لیے یہ قطر میں بہترین جاب اوپننگ ہے ود ویری گڈ سیلری اگر آپ اکیلے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے اگر آپ اپنی فیملی کو لے کر جائیں گے تو پھر اسی طرح آپ کے اخراجات بڑھیں گے، سکولنگ ہے اور بچوں کی، پھر آپ کے بیوی بچے ساتھ ہوں گے تو ان کے مزید اخراجات ہوں گے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ بیوی کی صورت میں آپ کو کوک جو ہے وہ فری مل جائے گا، ورنہ آپ کو خود اپنی کوکنگ کرنا پڑے گی۔ اگر آپ باہر سے کھائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایڈ کریں گی آپ کے ایکسپینسز میں۔ باقی قطر میں جس طرح میں نے بتایا ہے کہ تمام مڈل ایسٹ میں گرمی ہوتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ سہولیات بھی ہیں۔ نہ وہاں پر لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی۔ قطر تو دنیا کا جو سب سے گیس میں امیر ترین ملک ہے، وہ 2 ہی ممالک ہیں، ایک قطر ہے اور ایک روس ہے۔ تو اس حوالے سے تو آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ البتہ یہ ہے کہ قطر میں سننے میں یہ آیا ہے، میرے بھی کچھ جاننے والے وہاں پر رہے ہیں اور ایک بچپن کے دوست اب بھی وہاں پر بڑی اچھی پوزیشن پر ہیں، ان کے مطابق یہ ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنا وہاں پہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے۔ اور تقریباً تمام مڈل ایسٹرن کنٹریز یا کسی بھی دوسرے ملک میں چلے جائیں تو آپ کو جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ بہت مشکل سے ملتا ہے۔ پہلا ٹیسٹ تو وہ لازمی آپ کو فیل کرتے ہیں، چاہے آپ نے کتنی ہی اچھی ڈرائیونگ کیوں نہ کی ہو۔ پہلے ریٹن ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کا پریکٹیکل ٹیسٹ ہوتا ہے، پارکنگ، یہ وہ۔ اور باقی میں تو یہی کہہ سکتا ہوں جناب کہ بیسٹ آف لک، ویری گڈ وشز فار یو۔ خوش قسمت ہیں اگر آپ کو یہ آفر ملی ہے، اور اگر آپ کو کمپنی اکاموڈیشن دیتی ہے تو پھر تو یہ بہت بہترین ہے۔ امید ہے جو میرے ویور ہیں جو قطر جانا چاہتے ہیں ان کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اپنے دوست احباب میں بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔